करते हैं सदाए उर्दू का सेकंड चैप्टर, जिसका नाम है सूफ़ी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह। ठीक है, नागौरी जो है ये अजमेर शरीफ में एक जगह का नाम है, राजस्थान में एक सूबे का नाम है। ठीक है, यानी कि ये कोई सूफ़ी साहब थे, सूफ़ी बाबा थे, उनके बारे में ये चैप्टर है। इस चैप्टर को लिखा किसने है? इस चैप्टर को लिखने वाले हैं डॉक्टर शाहिदुल हक चिश्ती। ठीक है, अब चलिए हम इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं और इसके बाद हम पहले चैप्टर पढ़ लेंगे, इसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर्स देख लेंगे और उसके बाद हम लोग चैप्टर को पूरा कर देंगे। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं। हिंदुस्तान में तमाम औलिया अल्लाह के सुल्तान हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह हैं। यानी कि अभी क्या बोलते हैं कि हिंदुस्तान में जितने भी बहुत सारे अल्लाह के औलिया आए, उसमें जो सबसे बड़े हैं यानी कि जिनका मर्तबा सबसे बुलंद है, वो कौन है? हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, है ना। अब यहाँ क्या लिखते हैं आगे? आपकी दरगाह राजस्थान के तारीख़ी शहर अजमेर में है। यानी आपकी दरगाह कहाँ है? राजस्थान में। ठीक है, राजस्थान के तारीख़ी शहर अजमेर में आपकी दरगाह है। अब क्या लिखते हैं? क्योंकि ये भी वहीं के होंगे इसलिए लिखते हैं, हमारे सूबे को ये फजीलियत भी हासिल है कि इसके एक और तारीख़ी शहर नागौर में हुजूर गरीब नवाज़ के दूसरे खलीफा हज़रत सूफ़ी हमीदुद्दीन नागौरी का आस्थाना है। आस्थाना का मतलब क्या होता है? दरगाह। ठीक है, आस्थाने का मतलब क्या होता है? ये जो आस्थाना लिखा है इसका मतलब क्या होता है? दरगाह। ठीक है, अब ये बात किसकी शुरू हो गई? अब ये हमीदुद्दीन की बात शुरू हो गई है। ठीक है, अब क्या बताते हैं? आप दिल्ली में 571 हिजरी में पैदा हुए। ठीक है, कब पैदा हुए? 571 हिजरी में। ठीक है, आपकी पैदाइश की तारीख़ में इख्तिलाफ़ है। यानी इख्तिलाफ़ है यानी कि अभी तक इसमें लड़ाई झगड़ा है, कोई भी मतलब कोई कुछ बताता है, कोई कुछ बताता है। एग्जैक्टली अभी तक उनकी तारीख़ पैदाइश पता नहीं चल पाई है। पैदाइश के वक्त वालिद ने आपका नाम हमीदुद्दीन मोहम्मद सूफ़ी रखा। यानी उनका जब पैदाइश हुई तो उनके वालिद ने उनका क्या नाम रखा था? हमीदुद्दीन मोहम्मद सूफ़ी। ठीक है, वालिद का नाम अहमद सूफ़ी था, जो ख़ुद भी एक बड़े आलिम और कामिल सूफ़ी थे। यानी कि जो वालिद साहब थे उनके, वो भी सूफ़ी थे। ठीक है, आपकी वालदा भी अपने ज़माने की बेहद मुंतक़ी और इबादत गुज़ार औरत थी। यानी कि वो भी बहुत अच्छी औरत थी, बहुत ज़्यादा नमाजी, परहेज़गार। ठीक है, ये मुत्तक़ी का मतलब भी इबादत गुज़ार होता है। ठीक है, अब क्या लिखते हैं? हज़रत हमीदुद्दीन सूफ़ी उर्फ़ आम, यानी कि वो नाम जो आम लोगों में फेमस हुआ। ठीक है, उर्फ़ आम में सूफ़ी साहब के नाम मशहूर हुए। ठीक है, यानी कि किस नाम से मशहूर हुए? अब आप बता सकते हैं किससे? सूफ़ी साहब के नाम से। ठीक है, सूफ़ी साहब के नाम से मशहूर हुए। आपका लक़ब सुल्तान अत्तारिकीन है। देखिए अत्तारिकीन ये पहले चैप्टर में आ चुका है, ये वर्ड हम लोग ने पढ़ा था, ये लफ्ज़ है ना। तो अब आपको पता चल गया अत्तारिकीन का मतलब क्या होता है? वो शख्स जो दुनिया को तर्क कर दे, यानी दुनिया को छोड़ दे। ठीक है, अब ये लक़ब इन्हें कैसे मिला ना, ये भी अब हम लोग इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे कि ये लक़ब इनको कैसे मिला और किसने दिया। ठीक है, ये लक़ब आपको ख्वाजा गरीब नवाज़ ने अता फ़रमाया था। यानी कि ख्वाजा गरीब नवाज़ जो थे उन्होंने ये लक़ब उनको दिया था। आप बेहद हसीन और ख़ूबसूरत थे, यानी बहुत ज़्यादा खूबसूरत थे। आप एक मर्तबा अजमेर शरीफ तशरीफ़ ले गए तो ख्वाजा गरीब नवाज़ के रहमतुल्लाह अलैह के सामने से गुज़र हुआ। यानी कि जब ये वहाँ गए अजमेर शरीफ तो वहाँ जो है इनका गुज़र किसके सामने से हुआ? ख्वाजा साहब के सामने से गुज़र हुआ। ख्वाजा साहब ने उन्हें देखकर फरमाया कि किस कदर हसीन और जमील शख्स है जिस पर दुनिया फ़रेफ्ता है। फ़रेफ्ता है यानी कि फ़िदा है इसकी खूबसूरती पे, है ना। दुनिया उसकी खूबसूरती की मतलब तारीफ़ करती है। ठीक है, अगर मेरा मुरीद हो जाए तो अल्लाह भी इसका शेदा हो जाएगा। ठीक है, यानी कि मेरा मुरीद हो जाएगा मतलब ये है कि जो बड़े बड़े बुज़ुर्ग होते हैं उनके लोग मुरीद बनते हैं ना, तो ये उसी की बात कर रहे हैं कि अगर ये मेरा मुरीद हो जाएगा तो अल्लाह भी मुझसे खुश हो जाएगा। ठीक है, उधर सूफ़ी साहब का दिल भी ख्वाजा साहब के जानिब माइल हो गया। यानी इधर ये ख्वाजा साहब कह रहे थे कि वो मुझसे मिलने आए। ठीक है, और उधर सूफ़ी साहब को भी ऐसा लगने लगा कि मुझे इनसे मिलना चाहिए, वही अल्लाह का हुक्म था। ठीक है, और हाजिर होकर ख्वाजा साहब से अपना मुरीद करने की दरख्वास्त की। यानी जो ख्वाजा साहब चाह रहे थे वही हो गया। क्या हो गया? कि अब वो भी कह रहे हैं कि मुझे अपना मुरीद कर लें, है ना। ख्वाजा साहब ने दरख्वास्त कबूल करते हुए
صوفی صاحب کو اپنا مرید بنا لیا اور خلافت عطا کی، ٹھیک ہے، یعنی انہیں مرید بھی بنا لیا اور خلافت بھی عطا کی۔ اب صوفی صاحب کا دل دنیا سے اچٹ گیا یعنی کہ دنیا سے بیزار ہو گیا۔ اب دنیا کی انہیں کوئی بھی چیز اچھی نہیں لگتی تھی، صرف عبادت کرنا اور اللہ کی راہ میں کام کرنا ہی انہیں اچھا لگتا تھا، اور آپ کے پاس جو کچھ تھا وہ غریبوں اور فقیروں میں تقسیم کر دیا یعنی کہ بانٹ دیا، غریبوں کو اور فقیروں کو کیا کر دیا، بانٹ دیا۔ صرف 10 جیب زمین معزز سوالی میں رکھی تاکہ بال بچوں کی کفالت ہو سکے، یعنی کہ صرف 10 جیب زمین رکھی، یعنی کہ بہت تھوڑی سی زمین اپنے لیے رکھی، وہ بھی اپنے لیے نہیں، کس لیے، اپنے بچوں کے لیے، ٹھیک ہے، یہ بال بچوں ایک ساتھ آتا ہے کانسیپٹ ہے یہ، ٹھیک ہے، تو بال بچوں کی کفالت یعنی ان کو پال پوس کر سکے، یعنی ان کی جو چیزیں ہیں وہ ہم پورا کر سکیں۔ آپ اس زمین پر کھیتی کرتے تھے اور تمام عمر اسی پر بسر کی، یعنی کہ اسی پہ کھیتی کرتے تھے اور اس سے جو آتا تھا وہی کھاتے پیتے تھے، ٹھیک ہے نا۔ انہیں جو لوگ اللہ کی راہ میں چلتے ہیں نا، ان کو پھر دنیا سے یا پیسے سے یا دولت سے کوئی بھی رغبت نہیں رہتی، یعنی ان کو کوئی بھی محبت نہیں ہوتی دولت سے، ٹھیک ہے، وہ صرف اللہ کی راہ میں کرتے ہیں اور وہ نیکی کی دولت کماتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ صوفی صاحب اپنے پیر و مرشد حضرت خواجہ غریب نواز کی خدمت میں حاضر تھے، ٹھیک ہے، یعنی کہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ وہ ان کی خدمت میں حاضر تھے، یعنی کہ ان کی جو میٹنگ ہوا کرتی تھی اس میں وہ وہاں پہ بیٹھے تھے۔ خواجہ صاحب نے کیف و سرور کے عالم میں صوفی صاحب سے فرمایا کہ تمہاری کوئی خواہش ہو تو بتاؤ، یعنی اگر تمہیں کوئی خواہش ہے، کچھ چاہتے ہو تم اس دنیا میں لینا، جیسے ہم سے کوئی پوچھے کہ آپ کی کیا خواہش ہے تو ہم کیا کہیں گے کہ ہم پڑھ لکھ کے یہ بننا چاہتے ہیں، ہمیں ڈاکٹر بناؤ، ہمیں انجینئر بناؤ، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں نا، ہمیں پروفیسر بناؤ، تو اس طرح سے انہوں نے پوچھا کہ اب آپ کی کیا خواہش ہے، ٹھیک ہے، تو انہوں نے کیا کہا، اور ساتھ میں یہ کہا کہ اللہ اسے پورا کرے گا، یعنی آپ کی جو بھی خواہش ہے آپ مجھے بتائیے، میں اللہ سے کہوں گا اللہ اسے پورا کرے گا، ٹھیک ہے۔ تمام موجود حاضرین یعنی کہ وہ لوگ جو وہاں پہ موجود تھے اس وقت حیران رہ گئے۔ حیران کیوں رہ گئے؟ کیونکہ انہیں ایسا لگا کہ دیکھو اتنا بڑا ایک طرح سے ان کو رتبہ حاصل ہوا کہ ان سے پوچھا جا رہا ہے کہ تمہاری کیا خواہش ہے نا۔ جب صوفی صاحب نے جواب دیا کہ حضور، یعنی کہ اب انہوں نے صوفی صاحب نے کیا جواب دیا، حضور یہ بندہ تو اللہ کی رضا میں راضی ہے، یعنی کہ یہ اللہ کی راہ پہ چلنے والا ہے، اسے اپنے مولا کے سوا کوئی دوسری خواہش نہیں، یعنی کہ یہ بندہ جو ہے یہ اللہ کی راہ میں چلنے والا ہے اور یہ صرف یہی چاہتا ہے کہ اللہ اس سے راضی رہے، اس کے علاوہ اس کی کوئی اور خواہش نہیں ہے۔ خواجہ صاحب بہت خوش ہوئے اور انہیں سلطان التارکین کا لقب عطا فرمایا، ٹھیک ہے، یعنی اب آپ کو پتہ چل گیا کہ انہیں کس طرح سے یہ لقب ملا۔ اب اس لقب کا مطلب میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، کیا مطلب ہے اس کا، کہ وہ شخص یا وہ انسان جو دنیا کو ترک کر دے، ٹھیک ہے، اپنے لیے جینا چھوڑ دے، اللہ کے لیے جیے، اللہ کی راہ میں جیے، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ صوفی صاحب یاد خدا میں ہر وقت غرق رہتے یعنی کہ ڈوبے رہتے، ٹھیک ہے، یعنی وہ ہمیشہ اللہ کی راہ میں یعنی اللہ کی عبادت میں اپنا وقت زیادہ تر گزارتے۔ انہیں دنیا کی کسی چیز میں لذت محسوس نہیں ہوتی، یعنی انہیں دنیا کی کسی بھی چیز میں کوئی مزہ نہیں آتا۔ اللہ کی مخلوق سے محبت آپ کو عبادت سمجھتے تھے، ٹھیک ہے، یعنی کہ محبت کو آپ عبادت سمجھتے تھے، یعنی اللہ کی جو مخلوق ہے اس سے محبت کرنا عبادت، اور یہ حقیقت ہے، اللہ کی ہر مخلوق سے پیار کرنا چاہیے اور وہ واقعی عبادت کے طور پہ گنی جاتی ہے۔ کیا لکھتا ہے، دوسرے مذہب اور جذبات کا احترام آپ ضروری سمجھتے تھے، اور یہ بھی ہمارے مذہب کے اس سے بھی ہے کہ ہمیں دوسرے کے مذہب کا احترام کرنا چاہیے، ہمیں کبھی بھی کسی کے مذہب کو برا یا غلط نہیں کہنا چاہیے، ٹھیک ہے، اور اپنے مریدوں کو بھی اس کی تلقین کیا کرتے تھے، یعنی تلقین کرتے تھے یعنی وہ بھی بتاتے تھے کہ آپ لوگ بھی ایسا نہیں کریں گے، آپ لوگ بھی ان کو سمجھیں گے اور ان کی جو مذہب ہے اس کی عزت کریں گے۔ ہندو اور جین مذہب کے ماننے والے ناگور میں کثرت سے رہتے تھے، یعنی کہ بہت زیادہ، کثرت مانے بہت زیادہ، ٹھیک ہے، ناگور میں ہندو اور جین مذہب کو ماننے والے بہت زیادہ لوگ رہتے ہیں۔ آپ نے ان کے مذہبی جذبات کا اتنا احترام کیا کہ جانوروں کا شکار چھوڑ دیا اور گوشت کھانا ہمیشہ کے لیے ترک کر دیا، ٹھیک ہے، یعنی کہ یہی بات ہو گئی
आपके उन्होंने मज़हब का एहतराम करते हुए, क्योंकि हिंदुओं में और जैन मज़हब में गोश्त नहीं खाते हैं ना, तो इसलिए उन्होंने भी उनके मज़हब का एहतराम करते हुए गोश्त खाना हमेशा के लिए बंद कर दिया। इस मोहब्बत और यगानत के जज्बे से मुतासिर होकर बस्ती के तमाम लोग आपके गर्दीदा हो गए, यानी कि सबको ये लगने लगा कि वाकई कितने अच्छे हैं, है ना। बस्ती जितने भी लोग थे सब उनसे बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। आपकी अहलिया ने आपसे फरमाइश की, अहलिया किसे कहते हैं, वाइफ, है ना। आपकी जो वाइफ थी उन्होंने आपसे क्या फरमाइश की कि यहाँ हर घर में लोग गाय पालते हैं, औरतें सुबह के वक्त उनका दूध दोती हैं, क्यों ना हम भी एक गाय ख़रीद लें, ठीक है। यानी उन्होंने क्या कहा कि यहाँ पे हर घर की औरत के पास गाय है, तो मैं ये चाहती हूँ कि आप भी एक गाय ख़रीद के मुझे दे दे। चनांचे सूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने उन्हें एक गाय ख़रीद दी, यानी सूफ़ी साहब ने उन्हें फ़ौरन एक गाय ख़रीद दी, ठीक है। उनकी अहलिया इस गाय की खिदमत करके बेहद खुश होती और ख़ुद उसका दूध दोती, यानी उनकी अहलिया जो थी, क्योंकि भाई उनकी फरमाइश थी, वो चाहती थी कि हमारे पास भी एक गाय हो, तो वो उस गाय को पाके बहुत ज़्यादा खुश हो गई। गांव वालों को यकीन हो गया कि ये दरवेश किसे कहते हैं, वो लोग जो एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं ना, दरवेश हमसे प्यार करता है, यानी कि हमारी तरह ये एक इंसान है और हमसे भी प्यार करता है। क्योंकि पहले ज़माने में जो लोग कहीं और से आते थे ना, तो उसको लोग शक भरी निगाहों से देखते थे, ठीक है। हम इसको अपने से अलग नहीं कर सकते, यानी कि अब गाँव वाले क्या कहते हैं कि ये भी हम में से एक है और हम इसे अलग नहीं कर सकते। आप ज़ख्मी जानवरों और परिंदों का इलाज करते, ये जानवर और परिंदे आपसे आपसे इतना मानूस हो गए कि आपके पास सोते जागते मौजूद रहते। मानूस हो गए यानी उनसे बहुत ज़्यादा हिल गए, ठीक है, उनसे मोहब्बत करने लगे। तो अब वो चाहे सो रहे हो या जग रहे हो, वो हमेशा उनके पास रहते। आप जब सोते तो चिड़िया आपके बदन पर बैठ जाती, आप उनकी तकलीफ़ के खातिर करवट तक नहीं बदलते, यानी आपको ऐसा लगता है कि अगर मैं करवट बदलूंगा तो उनको तकलीफ़ होगी, इसलिए वो करवट तक नहीं बदलते। आम आदमी से आप इतने जड़े हुए थे, यानी कि बहुत ज़्यादा जुड़े हुए थे, इतने जुड़े हुए थे कि किसी को एहसास ही नहीं होता कि आप इतनी बुज़ुर्ग हस्ती हैं। यानी वो आम लोगों से भी बहुत ज़्यादा प्यार से बात करते, इतने अच्छे से जुड़े हुए थे कि जो लोग होते तो उन्हें पता ही नहीं चलता था कि ये इतनी पहुँची और इतनी बुज़ुर्ग हस्ती हैं, ठीक है। आपने बस्ती वालों के साथ रहकर मकामी बोलियों में महारत हासिल कर ली थी, यानी कि उन्हें जो वहाँ की मकामी यानी कि जो उस इलाके की ज़बान होती है ना, मकामी या इलाकाई ज़बान एक ही चीज़ है, तो उसमें उन्होंने इतनी महारत यानी कि बिल्कुल बहुत अच्छे से उसमें कामयाबी हासिल कर ली थी, ठीक है। इस तरह आपकी ज़िंदगी भाईचारे और मोहब्बत के जज्बात से भरी हुई थी। आपने गोश्त खाना छोड़ दिया था, जो लोग आपसे मिलने आते थे उन्हें भी यही तरीक़ाकार अपना लिया कि कभी भी, यानी कि अब जो लोग, उन्होंने खुद तो गोश्त कभी खाया ही नहीं, लेकिन आपसे अब जो लोग मिलने भी आते थे ना, उनको भी यही बता दिया गया था कि आप लोग भी मेरे पास आएंगे तो गोश्त खा के नहीं आएंगे। तो ये देखिए यहाँ क्या लिखता है, उन्होंने भी यही तरीक़ाकार अपना लिया था कि कभी गोश्त खाकर आपकी मजलिस में नहीं आए, ठीक है। यानी कि जो भी आपकी मजलिस हो, जहाँ पे बैठ के आप बातें करें या दीन की बातें करें, ठीक है ना, वहाँ पे कोई भी कभी गोश्त खा के नहीं आता था। ऐसा ना हो कि आपको कोई तकलीफ़ हो, यानी कि क्योंकि उन्होंने गोश्त खाना बंद कर दिया था। अब जब हम इंसान गोश्त खाता है तो उसके पास एक स्मेल भी आती है, तो इसीलिए उन्होंने कहा कि कहीं आपको कोई तकलीफ़ ना हो, इसलिए लोगों ने गोश्त खाना भी बंद कर दिया। इस अमल का नतीजा ये हुआ कि आज भी जो ज़ायरीन, यानी कि जो भी वहाँ पे वो करने जा रहे हैं, ज़ियारत करने जा रहे हैं, ठीक है, आपके मज़ार पर हाज़िरी देते हैं, वो अदबन गोश्त खाकर वहाँ नहीं जाते। अदबन यानी अदब के लिहाज से, मना नहीं है लेकिन अदब के लिहाज से, क्योंकि उन्हें पसंद नहीं था, इसलिए अब जो भी वहाँ पे जाते हैं ज़ायरीन, यानी कि जो ज़ियारत करने जा रहे हैं, ठीक है, जो भी वहाँ ज़ायरीन जाते हैं वो अदब के लिहाज से वहाँ पे गोश्त खाते नहीं जाते हैं। आपकी दरगाह के अहाते में
किसी भी शख्स को गोश्त लाने, पकाने या खाने की इजाज़त नहीं है। अहाता किसे कहा जाता है? जो दरगाह है, जैसे मान लीजिए ये मेन दरगाह है, तो दरगाह के इर्द गिर्द का जो एरिया दरगाह के अंदर ही कवर होता है, ये तो मेन मज़ार हो गई, मज़ार के अंदर कुछ एरिया बनाया जाता है, अहाता उसे कहते हैं, ठीक है। उस अहाते में जो भी लोग रहते हैं, कुछ लोग जो होते हैं दरगाह के, है ना, तो वो लोग वहाँ रहते हैं, तो उनको ये इजाज़त नहीं है कि वो गोश्त लाएँ, पकाएँ या खाएँ, ठीक है। आपके उर्स शरीफ में आपका लंगर भी बिना गोश्त के ही होता है, यानी कि जब उर्स होता है ना, मज़ार वगैरह पे उर्स बनाए जाते हैं, तो वही कह रहे हैं कि जब आपका उर्स होता है तो उसमें खाना वगैरह भी बांटा जाता है फ्री में, तो वो भी बिना गोश्त के होता है, ठीक है। अब आगे क्या लिखता है? सूफ़ी साहब अपने वक्त के बहुत कामिल दरवेश होने के अलावा अरबी, फ़ारसी, हिंदी और मुकामी बोलियों के आलिम भी थे, यानी वो अपने ज़माने के एक बहुत बड़े सूफ़ी के साथ साथ इन सब चीज़ों, इतनी ज़बानों के आलिम भी थे, यानी उन्हें इतनी बहुत सारी ज़बानें भी आती थी। फ़ारसी ज़बान में आपने कसरत से शेर कहे, यानी कि वो एक शायर भी थे, ठीक है। कसरत यानी बहुत ज़्यादा। आप कई किताबों के मुसन्निफ भी थे, ठीक है, यानी उन्होंने बहुत सारी किताबें भी लिखी। आखिरी ज़माने में सूफ़ी साहब को ख्वाजा साहब ने अजमेर अपने पास बुला लिया और हुक्म दिया कि अब तुम मेरी ज़ईफ़ी में यहाँ रहो, यानी कि अब मैं बहुत बूढ़ा हो गया हूँ, इसलिए अब आप भी यहीं रहो, ठीक है। आपने हुक्म की तामील की यानी उसका पालन किया और काफ़ी अरसे यहीं रहकर, ठीक है, यहीं मतलब उनका जो हुक्म था उसको माना और बहुत अरसे तक यहीं रहे, ठीक है। पंचगाना नमाज़ों की इमामत फरमाई। पंचगाना यानी हर दिन में 5 नमाज़ें होती हैं ना, ठीक है, तो उस सारी नमाज़ों की इमामत फरमाई, यानी कि उसको इमाम बने, ठीक है। सुल्तानत तारिकीन हज़रत सूफ़ी हमीदुद्दीन नागौरी का विसाल 29 रबीउल आखिर, ठीक है, यानी रबीउल आखिर हिजरी के मुताबिक है ना, ये अरबिक महीनों के नाम है, इस्लामिक महीनों के नाम है। इसके ऊपर भी मेरी एक वीडियो आप ग्रामर सेक्शन में जाके देख सकते हैं, इस्लामिक मंथ्स के नाम के हम क्या कहते हैं इस्लामिक मंथ्स को, ठीक है, तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। 673 हिजरी के मुताबिक यकुम माने एक है ना, 1 नवंबर 1274 ईस्वी में हुआ, ठीक है। इतनी हिजरी थी और इतनी ईस्वी थी। नागौर में आपकी दरगाह हज़ारों अक़ीदतमंद, अच्छा एक मिनट अब पढ़ते हैं, ठीक है। अब यहाँ तक हो गया कि उनका इंतकाल हो गया। नागौर में आपकी दरगाह पर हज़ारों अक़ीदतमंद, जिनमें सभी मज़ाहिब यानी कि अलग अलग मज़हब के लोग शामिल हैं, हाजिर होते हैं, ठीक है, यानी उनकी जो दरगाह है उसमें अलग अलग मज़हब के लोग आते हैं। आपकी वसीयत के मुताबिक कब्र शरीफ पर कोई गुंबद तामीर नहीं किया गया, यानी कि लोग जब कब्र बनवाते हैं, जो मज़ार बनवाते हैं, तो इस तरह से उनकी मज़ार बन जाती है और उसके चारों तरफ जो दीवारें होती है उसके ऊपर ऐसा करके ये गुंबद डालते हैं ना, इस तरह से, तो कोई भी गुंबद नहीं है, उन्होंने मना कर दिया था कि मेरी मज़ार पे कोई भी गुंबद नहीं होगा, ठीक है। बस आपके ज़माने का ही एक दरख्त का साया रहता है, यानी जब आपका ज़माना था उसी ज़माने में उन्होंने दरख्त लगवाया होगा, या जब उनका इंतकाल हुआ होगा तो दरख्तों का उसी का ही साया रहता है। चलिए अब लफ्ज़ मायने देख लेते हैं। तो अब इसमें आपका पहला जो है वो क्या है? रे है, ठीक है, ये रहमतुल्लाह अलैह की शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। यहाँ देखिए लिखा है रहमतुल्लाह अलैह का मुखफ़फ़ माने होता है शॉर्ट फॉर्म, ठीक है। अगला आपका क्या है? फ़जीलियत, ठीक है। फ़जीलियत का क्या मतलब होता है? बड़ाई या बरतरी, ठीक है। आस्थाना माने दरगाह, ठीक है। तो आप लोग इन सबको याद कर लेंगे अच्छे से ताकि आइंदा कोई परेशानी ना हो, ठीक है। अब मुत्तकी है, इनकी माँ के लिए वर्ड इस्तेमाल किया गया मुत्तकी, तो इसका मतलब क्या? परहेज़गार, है ना, खुदा तरस, यानी कि अल्लाह की इबादत करने वाला, ठीक है। अब क्या है? सुल्तान तारिकीन यानी कि हज़रत सूफ़ी का जो लक़ब था, ठीक है। और इसका असल जो मायने, यानी अगर आप डिक्शनरी में देखेंगे तो इसके असल मायने क्या है? वो इंसान जो दुनिया को छोड़ दे, ठीक है। अब अगला आपका क्या? हसीन व जमील यानी नहायत ही खूबसूरत, ठीक है। फ़रेफ्ता यानी कि आशिक़ हो जाना, जो किसी पे आशिक़ हो जाते हैं उसको कहा जाता है, ठीक है। अब आपका अगला क्या है? शेदा माने भी आशिक़ होता है, फ़िदा होना, ठीक
ٹھیک ہے. کثرت کثرت مانے ذاتی یا بہتات بہت زیادہ. ٹھیک ہے. وصال وصال ویسے ملاقات کو کہتے ہیں، لیکن جب کسی ولی اللہ کا یا صوفی صاحب کا انتقال ہوتا ہے تو اس کو بھی وصال کہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ سے جا کے مل جاتے، تو اس طرح سے وہ ایک طرح سے اللہ سے مل گئے، اس طرح سے ان کا وصال کہا جاتا ہے، ملن. ٹھیک ہے. اب آپ کے یہاں پہ آتے ہیں مشکل سوال جواب. ٹھیک ہے. اس میں سب سے پہلے جو ہے آپ کے ٹک مارک ہیں. ٹھیک ہے. تو پہلا کوشچن ہے آپ کا، صوفی حمید الدین کی درگاہ کہاں ہے؟ حمید الدین رحمۃ اللہ علیہ کی جو درگاہ ہے وہ کہاں بنی ہوئی ہے، ان کا آستانہ کہاں ہے؟ ٹھیک ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہاں ہے؟ ناگوار. میں اس میں یہاں ٹک کرے دے رہی ہوں، باقی آپ یہاں پہ اس طرح سے الف بے جو بھی ہے وہ لکھ لیں گے. ٹھیک ہے. میں یہاں ٹک کرے دے رہی ہوں. اب اگلا آپ کا کوشچن ہے، صوفی حمید الدین ناگواری رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا کیا نام تھا؟ یعنی اب ان کے پاپا کا کیا نام تھا؟ تو احمد صوفی. ٹھیک ہے نا. اب آپ کا تھرڈ کوشچن آ جاتا ہے، صوفی حمید الدین ناگواری کا لقب تھا، کیا تھا ان کا لقب؟ تو ان کا لقب کیا تھا؟ سلطانت تارکین. اور کس نے دیا تھا؟ خواجہ صاحب نے. ٹھیک ہے. اگلا کوشچن ہے آپ کا، صوفی صاحب کا وصال کب ہوا؟ یعنی ان کا انتقال کب ہوا؟ تو یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں 1274 میں. ٹھیک ہے. اگلے آپ کے ہیں مختصر ترین سوالات. مختصر ترین کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ چھوٹے، ایک طرح سے ون ورڈ. ٹھیک ہے. تو اب آپ کا پہلا کوشچن بن رہا ہے، صوفی حمید الدین ناگواری رحمۃ اللہ علیہ کے پیر مرشد کا کیا نام تھا؟ تو آپ اس کا جواب یہاں سے لکھ دیں گے خواجہ غریب نواز، یا پورا لکھ دیں گے. ٹھیک ہے نا. جیسا آپ مناسب سمجھے، ویسے پورا لکھ سکتے ہیں تو پورا بھی لکھ دیں گے، کوئی پریشانی نہیں ہے. اب آپ کا جو چھٹا کوشچن ہے اس میں پوچھ رہے ہیں کہ خواجہ غریب نواز کی درگاہ کہاں واقع ہے؟ واقع ہے یعنی کہ کہاں پہ بنی ہوئی ہے. تو آپ اس کا جواب یہاں سے لکھ دیں گے کہ اجمیر شریف میں ان کی درگاہ ہے. ٹھیک ہے. بس آپ کو ون ورڈ ہے تو بہت چھوٹے چھوٹے ہی آنسر دینے ہیں، زیادہ لمبا آنسر دینے کی ضرورت نہیں. اب آپ کا انہوں نے اگلا کوشچن پوچھا ہے، 7واں کوشچن، صوفی صاحب کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ یہاں پہ اب جو بات ہو رہی ہے وہ صوفی صاحب کی ہو رہی ہے، نہ کہ خواجہ صاحب کی. تو اس چیز کو آپ خاص دھیان رکھیں گے. اب اس کا جواب یہاں سے لکھ دیں گے، آپ دلی میں 571 ہجری میں پیدا ہوئے. ٹھیک ہے. تو بہت شارٹ آنسر آپ کو لکھنے ہیں. اب آپ کا جو 8واں کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ خواجہ غریب نواز نے صوفی صاحب کو کہاں بلوایا؟ ٹھیک ہے. یعنی کہاں بلایا تھا انہیں صوفی صاحب کو؟ اب آپ کو اس کا جواب دینا ہے. تو آپ اس کا جواب یہاں سے لکھ دیں گے کہ اپنے آخری ٹائم میں، جب وہ آخری زمانہ ہو گیا تھا تو انہوں نے اپنے پاس اجمیر شریف بلوا لیا تھا انہیں. تک جو ہم نے کوشچنس پڑھے وہ سب ویری شارٹ کوشچنس تھے نا، مختصر ترین سوالات. اب یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ شارٹ کوشچنس پڑھ رہے ہیں، یعنی مختصر سوالات. تو اس میں پہلا کوشچن یعنی 9واں کوشچن آپ کا کیا ہے، صوفی صاحب جانوروں اور پرندوں سے کیسا سلوک کرتے تھے؟ یعنی وہ جانوروں کے ساتھ کس طرح سے پیش آتے تھے. بس آپ اس کا جواب یہاں سے لکھیں گے کہ آپ زخمی جانوروں اور پرندوں کا علاج کرتے تھے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہاں پہ یہ والی لائن لکھیں گے. اس کے بعد آپ سوتے تو چڑیا آپ کے بدن پر آ کر بیٹھ جاتی تھی. ٹھیک ہے. اور آپ ان کی تکلیف کے خاطر کروٹ تک نہیں بدلتے تھے. اور اس کے علاوہ آپ ایک لائن یہ بھی لکھ دیں گے کہ آپ سب سے جانوروں سے پرندوں سے اچھا سلوک کرتے تھے. اب آپ کا جو اگلا کوشچن ہے یعنی 10واں کوشچن، اس میں کیا بولتے ہیں، صوفی صاحب کے عقیدت مندوں میں کن کن مذاہب کے ماننے والے تھے؟ ٹھیک ہے. تو اب آپ اس کا جواب یہاں سے لکھیں گے کہ ویسے تو ان کے اس میں الگ الگ مذاہب کے لوگ آتے تھے، لیکن اس میں ہندو اور جو چینی اس کے تھے جین مذہب کے لوگ وہ زیادہ تھے. ٹھیک ہے. تو آپ یہاں سے لکھ دیں گے کہ ان میں جو ماننے والے جو ہیں وہ کون کون تھے، ہندو اور جینی. اب آپ کا اگلا سوال ہے کہ صوفی صاحب کو کن کن زبانوں میں مہارت حاصل تھی؟ تو آپ اس کا جواب یہاں سے لکھیں گے ان کو عربی، فارسی، ہندی اور مقامی بولیوں میں مہارت حاصل تھی. ٹھیک ہے نا. یہ آپ یہاں سے لکھ دیں گے. اس کے بعد اب آپ کا اگلا کوشچن یہ آتا ہے کہ صوفی حمید الدین ناگواری کی وصیت کیا تھی؟ یعنی انہوں نے کیا وصیت کی تھی؟ تو آپ یہاں پہ یہ جو لائن ہے آپ کی کہ آپ کی وصیت کے مطابق قبر شریف پر کوئی گنبد تعمیر نہیں کیا گیا. تو آپ چاہے تو یہ لائن بھی لکھ سکتے ہیں اور چاہے تو اس کو اپنے آپ سے بھی لکھ سکتے ہیں کہ ان کی وصیت یہ تھی کہ میری جو قبر ہوگی اس کے اوپر کوئی بھی گنبد نہیں بنایا جائے گا. اب دیکھیے، اب آپ کے جو یہ کوشچنس آتے ہیں یہ تفصیلی سوالات ہیں، یعنی کہ یہ لانگ کوشچنس ہے. ٹھیک ہے. اس کو فل ایکسپلین کر کے آپ کو لکھنا ہے. تو آپ کا جو 13واں کوشچن ہے وہ کیا کہتے ہیں، صوفی صاحب کو دیکھ کر خواجہ صاحب نے کیا فرمایا تھا؟ اس واقعے کو تفصیل سے اپنے لفظوں میں بیان کیجیے. ٹھیک ہے. تو یہ ہم نے اوپر ابھی پڑھ لیا ہے. آپ اس واقعے کو ایک بار دوبارہ سے پڑھیں گے
اور اس کو اپنے الفاظوں میں لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی پریشانی ہوتی ہے تو آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیں گے تو میں ان کے آنسرس آپ کو بتا دوں گی، ادروائز آپ خود کرنے کی کوشش کریں گے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ اب آپ کا 14واں کوشچن انہوں نے کیا پوچھا ہے، صوفی صاحب کو سلطنت تارکین کا لقب کس نے اور کیوں عطا فرمایا، ٹھیک ہے نا۔ تو اب آپ کو پتہ ہے کہ کس نے دیا تھا، تو آپ یہاں پہ تو اس کا جواب تو خواجہ صاحب لکھ دیں گے، لیکن کیوں عطا فرمایا تھا اس کا پورا پھر آپ کو واقعہ بیان کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا۔ چلیے ایک بار میں آپ کو دکھا دیتی ہوں کہ 13ویں کو اور 14ویں کا آنسر کہاں سے کہاں تک آپ کو پڑھ کے لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس کا جواب یہاں سے لکھیں گے، یہاں سے لے کے کہ ایک مرتبہ آپ اجمیر شریف تشریف لے گئے ہیں نا، یہ ساری لائنیں یہاں تک پڑھ کے، اور اس کو جو آنسر آپ ختم کریں گے وہ کہاں پہ ختم کریں گے، یہاں تک، ٹھیک ہے، کہ ہاں یہاں تک، ٹھیک ہے نا۔ تو اس طرح سے آپ یہ پڑھیں گے اور اسے اپنے لفظوں میں لکھیں گے۔ یہ تو ہو گیا آپ کا 13ویں کا آنسر، کس کا ہو گیا، یہ 13ویں کا۔ اب دیکھتے ہیں 14ویں کا آنسر، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے یہ والا آپ کا یہاں سے 14 کا ہو گیا کہ ایک دفعہ کا واقعہ یعنی ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے لے کے آپ یہ پورا یہاں نیچے تک پڑھیں گے، یہ یہاں تک کہ اس طرح سے ان کو سلطان الطارقین کا لقب عطا کیا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے آپ اسے پورا پڑھیں گے اور پورا پڑھ کے ہی اس کے آنسر اپنے لفظوں میں لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کرا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔